अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर बारी नाइक, टर्मिनेटेड प्रोफेसर। आज मैं आप लोगों को पुलवामा में जो लैंड माफिया है उन्होंने कैसे गरीब लोगों की खालों को खींचा है गर्म पानी में डाल के और उनके जूते बना के चल रहे हैं, और उसमें रेवेन्यू ऑफिशियल्स भी इन्वॉल्व है, चाहे पटवारी हो, चाहे नायब तहसीलदार हो, हायर अप्स तक उसमें बहुत लोग इन्वॉल्व है। और उन लोगों ने, जब मेरी विजिट वहाँ पर हुई, उन लोगों ने इवन पुलिस डिपार्टमेंट को भी इंटीमेट किया था, क्योंकि उनके घपले खुलने वाले थे। तब मैंने ज़्यादा बात नहीं की क्योंकि मेरे पास एविडेंसेस कम थे। ये बात है पुलवामा पुशरू की, जिसमें लैंड माफिया मिला हुआ है रेवेन्यू ऑफिशियल से और लूट खसूट मचा रहे हैं, और जो गरीब आवाम है उनको इतने निहत्ते लोगों को इतना तंग किया जाता है, आप कभी इमेजिन नहीं कर सकते हैं। वहाँ इतने फ्रॉड है कि अभी आप सोच भी नहीं सकते हैं कितने लेवल के फ्रॉड है। स्कैंडल की तफसील के लिए अगर दिखाऊंगा तो मैं एक एक रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट दिखाऊंगा, और रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट के जरिए ही हर एक हकीकत सामने आई, जिसमें पटवारी भी इन्वॉल्व है, जिसमें तहसीलदार भी इन्वॉल्व है, जिसमें नायब भी इन्वॉल्व है, जिसमें गिरदावार साहब भी इन्वॉल्व है, और इसके अलावा लैंड स्मगलर शामिल है। ये रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट म्यूटेशन नंबर 1869 लैंड मेजरिंग 1 कैनाल 13 मरला, जो अंडर सर्वे नंबर 431, किनके नाम आता है? मोहम्मद यूसुफ सन ऑफ अजीज भट्ट, वाहिब बेनामी मोहम्मद यूसुफ सन ऑफ गुलाम मोहम्मद शेख, महूब इलाही। उसके बाद रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट म्यूटेशन नंबर 1873 लैंड मेजरिंग 1 कैनाल 13 मरला अंडर सर्वे नंबर 428, मोहम्मद अमीन शेख सन ऑफ गुलाम मोहम्मद शेख, वाहिब बेनामी मोहम्मद यूसुफ सन ऑफ अब्दुल अजीज भट्ट, महूब इलाही। अब दोनों म्यूटेशंस देख लीजिए, ये दोनों म्यूटेशंस जो हुई है, बोथ म्यूटेशंस, ये फ्रॉडुलेंटली रजिस्टर हुई है। फ्रॉडुलेंटली जब भी रजिस्टर होती है तो उसमें तहसीलदार साहब इन्वॉल्व होते हैं, इवन पटवारी, नायब तहसीलदार, हर एक इन्वॉल्व होता है, और विदाउट कंसेंट जो लैंड ओनर है उसके कंसेंट के बगैर लिया गया, और विदाउट विल डीड के बगैर लिया गया। मीन्स ये पूरा फ्रॉड था। और उसके बावजूद अंडर सर्वे नंबर अगर देखेंगे 431, अभी भी मोहम्मद यूसुफ भट्ट के ज़ेर कब्जा है, और जबकि लैंड अंडर सर्वे नंबर 428 जो है ये डिफरेंट पार्टीज के पोजीशन में है, एक ही पार्टी के पोजीशन में नहीं है। आप खुद देख लीजिए कितना फ्रॉड है और कितनी फ्रॉडुलेंटली ये लैंड माफिया रेवेन्यू ऑफिशियल्स के साथ साथ मिलजुल के गबन करते हैं। ज़मीनों को बेचा जाता है, इलीगली बेचा जाता है, फ्रॉडुलेंट म्यूटेशंस बना दी जाती है। इवन अगर आप देखेंगे कि गिफ्ट डीड्स बनाए जाते हैं जो कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है, जो कंप्लीटली बैन किया गया। अब देख लीजिए, ये जो पुलवामा के मोहम्मद यूसुफ भट्ट है जो एक्चुअली लैंड ओनर है, इनको जहनी दबाव एक तो लैंड माफिया ने भी डाला, उसके अलावा किसने? पटवारियों ने डाला। इनकी ही जमीन है, इन्हीं को भेजी गई, और फिर जो उनके कागजात फ्रॉडुलेंटली बनाए गए, इनको कहा गया कि इनको दुरुस्त करने के लिए आपको लगेगा मीन्स 3,63,000 लिया गया उससे, और रिटर्न में फिर 50,000 किए गए और 9,000 मीन्स 59,000 वापस किए गए। पटवारी साहब ने इनको वापस किया मोहम्मद यूसुफ को, और बाकी जितना भी पैसा है वो गबन किया गया, वो उसने अपने पास रखा पटवारी साहब ने, और मिलजुल के उसने इवन तहसीलदार साहब तक। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, रियाज साहब ठीक ना? तथ मन एक्सेप्ट त कर्मित 50,000 ACR सोबस निश। ये रुश्वत रोटमुत है क्या तुम करप्शनस तह अपुज वन ऐ कित अकिस साइलस 50,000 रपये पत दित जान है ना सह हाँ जनाब एसी सोबस निश गोमुत तमो बूज ये मे दी तमस वापस यम सात मे चोटन आय ना पोस मे दी वापस ऐ कित अकिस अनजान नफरस 50,000? चलो मे मोन 3.5 लाख ऐ रुश्वत रटिम कह 50,000 ऐ कित रटि कशुर तोमुल कोता रोडमुत पहुंचाए जो ये लैंड माफिया है। और इसने क्या किया? इसने मोहम्मद अमीन के अलावा
بہت سارے لوگوں سے پیسے لیے، درجنوں لوگوں سے اس نے پیسے لیے فراڈولنٹلی، اور ان کو وہی فراڈ ڈیڈز بنا کے دے دیے الگ الگ، اور پورے پلوامہ میں قبضہ جمایا اور کروڑوں روپیہ گبن کیا، اور اس کے بعد فرار ہو گئے۔ اور یہ لینڈ مافیا اور محمد امین اس کے ساتھ جتنے بھی گورنمنٹ آفیشلز ہیں وہ سب انوالو مل جل کے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک گینگ بنائی۔ میں ریسنٹلی وہاں وزٹ کیا تھا، جب مجھے اس پورے ایپیسوڈ کا خلاصہ پتہ چلا تو مجھے پتہ چلتا ہے دوسرے دن کہ یہ لینڈ مافیا انکلوڈنگ ریونیو آفیشلز یہ گورنر صاحب کے پاس گئے، میرے خلاف کمپلینٹ کی، پھر مجھے 3 سے 4 گھنٹے پولیس اسٹیشن میں کلیئریفیکیشن دینی پڑی کہ میں پلوامہ گیا کیوں تھا، اور سیدھے مجھے پریشر کیا گیا کہ آپ وہاں کیوں گئے تھے، لینڈ مافیا ہے تو کیا ہوا۔ مجھے دمکایا گیا، کن کے ذریعے؟ ان لینڈ مافیاؤں کے ذریعے۔ کن کے ذریعے؟ یہ ریونیو آفیشلز نے ڈائریکٹ کیا تھا ان لوگوں کو کہ اس کو بٹھاؤ، اس کو بولو کہ پلوامہ کرنے کیا آیا، یہ سکیمز ہے، یہ اوپن کیوں ہو رہے ہیں، یا اوپن کیوں کی۔ امین صاحب تُہۍ چھِ حظ ٹھیکٕے مَنٛز مَنٛز؟ تُہۍ چھِ حظ ٹھیک؟ مَزَس منٛزٕے چھِو حظ؟ تۄہہِ چھا کٲنٛسہِ زٔمیٖن کوٚرمُت گفٹ حظ؟ اوا محمد یوسف بٹ چھُ کاغذ اکھ مےٚ نِش، تٔمۍ چھا تۄہہِ گفٹ دیُتمُت زٔمیٖن 33 مرلہٕ؟ کتھ مطلب ژٕ واتکھا تٔمِس کینٛہہ؟ ژےٚ چھا بلڈ رِلیشن تٔمِس سۭتۍ؟ تتھ چھا تٔمۍ سٕنٛز تتھ چھا تٔمۍ سٕنٛدۍ ڈاکومینٹس پٮ۪ٹھ کُنہِ جایہِ ساین؟ تٔمۍ سٕنٛدۍ ساین چھِ؟ ژےٚ تہِ کٔرتھے سا گفٹ؟ تل حظ تِم دۄنوے کاغذ تراو، تل حظ تِم مےٚ دۄنوے کاغذ تراو۔ ژٕ کیٛاہ کٲم چھُکھ ژاران؟ ژٕ کیٛاہ چھُکھ؟ ژٕ چھُکھ نا زٔمیٖن ہُنٛد درٛال، زٔمیٖنن ہٮ۪وان کٕنان، زٔمیٖن درٛال۔ اتھ درٛالس کِتھ کٲٹھۍ دی کانٛہہ گفٹ؟ دیکھ لیجیے، جو یہ پٹواری صاحب ہے ریاض احمد سنگروانی سے، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے 3,60,000 ان سے لیے، جبکہ انہی کے کاغذ تھے، اور اسی کو کریکٹ کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ اس کو میں کریکٹ کروں گا، جو یہ کاغذ آپ کے ادھر ادھر ہوئے اس کو کریکٹ کرنے کے لیے 3,63,000 اس نے چارج کیے اس بیچارے جو لینڈ اونر ہے، اور اس کو پھر میں نے جب بات کی تو کہا میں نے 50,000 اس سے ادھار لیے۔ آپ مجھے بتا دیجئے ریاض صاحب، آپ نے 50,000 کس چیز کے ادھار لیے؟ آپ تو ادھار کیوں لے رہے ہو اس سے؟ اس کے علاوہ اگر دیکھیں گے، اس کے علاوہ سروے نمبر 21 36 264 1004 200 کا گفٹ ڈیڈ بنایا گیا، جس کو کہتے ہیں ہب نامہ کیا گیا، اور اس میں سروے نمبر 21 میں 3 کنال 4.5 مرلے زمین درج ہے، اور ان سبوں کو ٹرانسفر کیا گیا، ہب نامہ کیا گیا، گفٹ ڈیڈ بنائی گئی کس کے ذریعے؟ پٹواریوں کو مل جل کے، تحصیلدار اس میں انوالو ہے، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ وانی اہنگر کو نہیں دے سکتا ہے، بٹ شیخ کو نہیں دے سکتا ہے، ننگرو بٹ کو نہیں دیکھ سکتا ہے، اور ہر ایک کلیئرلی ریونیو ایکسٹریکٹ میں ہر ایک چیز کلیئرلی ہے، اور یہ سیدھے کیا کرتا ہے؟ ریونیو ایکٹ 1939 کی وائلیشن ہے، خلاف ورزی ہے، گریب کرنا، اور ریونیو ایکٹ 1939 کو بھی وائلیٹ کرنا، اور جو ماڈیفکیشنز آ گئے اس میں ان کو بھی وائلیشن کیا جاتا ہے۔ ایون گورنمنٹ نے ڈائریکٹلی کہا تھا جو بھی یہ ہب نامہ ہوگا یہ ہم پورے جموں اینڈ کشمیر میں کینسل کریں گے، لیکن آج تک وہ کینسل نہیں ہوا ہے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ آئے گی اس میں ہر ایک ڈیٹیل ڈالوں گا، یہ لینڈ مافیا پلوامہ میں کتنا سکریہ ہے، اس نے کتنے یہ ہب نامے کیے ہیں، مینز ڈیڈز پہ اس نے کتنا گھوٹالہ کیا، اور اس میں کتنے ملازم انوالو ہے، تحصیلدار کے اوپر جتنے بھی آفیشل وہ بھی اس میں انوالو ہے۔ ہم بھی ریکویسٹ کرتا ہوں میں گورنر شاسن سے، اگر اس میں پٹواری انوالو ہے، اگر تحصیلدار انوالو ہے، اگر ACR انوالو ہے، جو بھی آفیشل اس میں انوالو ہے ان کو ایز سون ایز سسپینڈ کیا جائے، اور میرے اس ایک ایک ریونیو ایکسٹریکٹ کا غور کیا جائے، اور اس میں کوگزیننس لینے کی ضرورت ہے ریونیو آفیشلز کو ایز ویل ایز پولیس ڈپارٹمنٹ کو، تاکہ جو بھی کلپریٹ اس میں ہوگا وہ سلاخوں کے پیچھے پہنچنا چاہیے۔ باقی تھینک یو۔